अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज सोनिया लोधी। आप देख रहे हैं पीटीवी न्यूज। प्रोग्राम है वर्ल्ड इन व्यू। सबसे पहले आप सभी लोगों को खुशामदीद करना चाहूंगी अपने प्रोग्राम में और उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग खैरियत से होंगे। एज यूजुअल हम आपके सामने पूरी दुनिया से कुछ डिफरेंट और कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज लेकर हाजिर होते हैं। हर साल अक्टूबर के महीने को ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस के तौर पर मनाया जाता है और पूरी दुनिया में डिफरेंट एनजीओ इससे रिलेटेड कैंपेन्स करती हैं, वर्कशॉप्स करती हैं ताकि खवातीन को इसके बारे में आगाही दे सकें। अगर खुदा न खास्ता आपको कहीं भी कोई गैर मामूली चीज मालूम होती है तो एज सून एज पॉसिबल अपने डॉक्टर से रुजू कीजिए, क्योंकि जान है तो जहान है। अपने आप से मोहब्बत कीजिए और प्लीज अपना बहुत ख्याल रखिए। सो व्यूवर्स, इसी मैसेज के साथ बढ़ते हैं प्रोग्राम की समरी की जानिब। आज की एपिसोड में आप देख सकेंगे अब्दुल्ला का दौरा पाकिस्तान, आज़रबाईजान और आर्मेनिया जंग, अमरीका में पहला सदारती मुबाहिसा, बाबरी मस्जिद फैसला, 32 मुस्लिम रिहा, रूस में फौजी मशकें, मौसमियाती तब्दीलियां और अक़वाम मुत्तहिदा और इसके अलावा बहुत कुछ। आज़रबाईजान और आर्मेनिया में जंगी झड़पें जारी हैं। दोनों ममालिक में जारी झड़पों के दौरान सैकड़ों लोग जख्मी और हलाक हो चुके हैं। पाकिस्तान ने कहा है कि आर्मेनिया की अफवाज की जानिब से आज़रबाईजान की आबादी पर भारी गोलाबारी इंतहाई काबिल मजम्मत और अफसोसनाक है। आइए इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट। आज़रबाईजान और आर्मीनिया की अफवाज के माबैन जंगी झड़पों का सिलसिला जारी है। इन झड़पों के नतीजे में सैकड़ों हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि दोनों मुल्कों ने आलमी बिरादरी की जानिब से जंग बंदी की अपील मुस्तरद कर दी है। झड़पों के बाद अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का इजलास तलब किया गया, जिसमें दोनों मुल्कों के दरमियान जंग की सूरत हाल का जायजा लिया गया। इस हंगामी इजलास की दरख्वास्त जर्मनी और फ्रांस ने दी थी। नौकार्नो कराबाख में होने वाली लड़ाई में मिसाइल, तोपखाने और टैंकों का बेदरेग इस्तेमाल किया गया है, जिसमें स्कूलों, तेल और गैस पाइपलाइनों को भी नुकसान पहुंचा है। आर्मीनिया ने इल्जाम आयद किया है कि तुर्की ने मुल्क की फिजाई हुदूद में दाखिल होकर इसका एक Su-25 जंगी जहाज तबाह कर दिया है, जिसमें एक पायलट भी हलाक हुआ। तुर्की ने इन इल्जामात को मुस्तरद करते हुए कहा कि ये बेबुनियाद झूठा प्रोपेगेंडा करने के बजाय आर्मीनिया अपने जेर तसल्लुत इलाके खाली करे। आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीऊफ ने एक बयान में कहा है कि आर्मीनिया के साथ लड़ाई में तुर्की की शिरकत के सबूत मौजूद नहीं है और तुर्की आज़रबाईजान की इखलाकी हिमायत कर रहा है। तर्जमान वज़ारत ख़ारिजा का कहना है कि पाकिस्तान को नौकार्नो कराबाख के इलाके में बिगड़ती हुई सिक्योरिटी की सूरत हाल पर गहरी तशवीश है। एक बयान में दफ्तर ख़ारिजा की तर्जमान जाहिद हफीज चौधरी ने कहा कि आर्मीनिया की अफवाज की जानिब से आज़रबाईजान के इलाकों तारतज, अगदाम, फजूली और जिब्रियाल की आबादी पर भारी गोलाबारी इंतहाई काबिल मुजम्मत और अफसोसनाक है। तर्जमान ने कहा, सूरत हाल खित्ते के अमन और सलामती के लिए खतरा हो सकती है। आर्मीनिया मजीद कशीदगी से बचने के लिए फौजी कार्रवाई बंद करे। तर्जमान ने कहा कि पाकिस्तान बरादर मुल्क आज़रबाईजान के साथ खड़ा है और दिफा के हक के लिए आज़रबाईजान की हिमायत करता है। पाकिस्तान सलामती कौंसिल की जानिब से मुतफिका तौर पर मंजूर की गई मुतअद्दिद करारदादों की रोशनी में नौकार्नो कराबाख के हवाले से आज़रबाईजान के मौक़िफ़ की हिमायत करता है। दोनों मुल्कों ने फायरबंदी से मुतालिक आलमी अपीलें नजरअंदाज करते हुए दो तरफा गोलाबारी का सिलसिला जारी रखा हुआ है। आज़रबाईजान के सदर का कहना है, जब तक आर्मीनाए फौजी कराबाख से निकल नहीं जाते लड़ाई जारी रहेगी। चेयरमैन अफगान मुफाहमती काउंसिल डॉक्टर अब्दुल्ला ने पाकिस्तान का 3 रोजा सरकारी दौरा किया है। इस दौरे में उन्होंने पाकिस्तान की सियासी क़यादत से मुलाकात भी की और कहा कि अफगानिस्तान की सरजमीन किसी भी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल करने की इजाजत नहीं दी जाएगी। पाक अफगान ताल्लुकात के हवाले से देखते हैं ये तफसीली रिपोर्ट। चेयरमैन अफगान मुफाहमती कौंसिल डॉक्टर अब्दुल्ला ने कहा है कि अफगान सरजमीन हमसाय ममालिक के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। अफगानिस्तान में अमन है, पाकिस्तान में भी अमन होगा। मैं दोस्ती का पैगाम लाया हूँ। दोनों ममालिक के माबैन आज़ादाना तिजारत का फ़रोग़ ज़रूरी है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अमन अमल में बहुत अहम किरदार अदा किया है। इस्लामाबाद और काबुल को तमाम मामलात में एक दूसरे की मुआवनत करना होगी।
पाकिस्तान में अपने सह रोजा सरकारी दौरे में डॉक्टर अब्दुल्ला ने सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी से इस्लामाबाद में मुलाकात की। सदर मुमलिकत ने अफगान अमन अमल में होने वाली पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया। सदर मुमलिकत ने अफगान अमन अमल के लिए पाकिस्तान की हमायत का अयादा करते हुए कहा, अफगान तनाज़े का कोई फौजी हल नहीं है और सियासी मुज़ाकरात ही आगे बढ़ने का रास्ता है। सदर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के मुस्तक़बिल के हवाले से अफगान कौम के फैसले के साथ खड़ा होगा। अफगान क़यादत को इस मसले के सियासी तस्फ़िये के लिए इस तारीखी मौके से फ़ायदा उठाना चाहिए। सदर मुमलिकत ने कहा कि अफगानिस्तान में अमन न सिर्फ खित्ते बल्कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के मौशी मफाद में है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि डॉक्टर अब्दुल्ला का दौरा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बाहमी ताल्लुकात में नया बाब खोलने में मुआविन साबित होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने देरीना मौक़िफ़ का अयादा किया कि अफगानिस्तान के मसाइल का कोई फौजी हल नहीं और सिर्फ सियासी हल ही वाहिद रास्ता है। वज़ीर आज़म ने इस अम्र पर खुशी का इजहार किया कि आलमी बिरादरी ने इस मौक़िफ़ को तस्लीम करते हुए अफगान अमन अमल को आसान बनाने में पाकिस्तान के मुस्बत किरदार को तस्लीम कर लिया है। उन्होंने कहा कि इन कोशिशों में अमरीका तालिबान मुआहदे का एक अहम पेशरफ्त होगा। 12 सितंबर को दोहा में बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात के आगाज को सराहते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने इस अम्र का इजहार किया कि अफगान क़यादत में तारीखी मौके से फ़ायदा उठाते हुए मिलकर तामीरी अंदाज में एक जामे वसीउल बुनियाद सियासी तस्वीर तक पहुंचने के लिए काम करेगी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि अफगान क़यादत अफगानिस्तान के मुस्तक़बिल के बारे में जिस चीज़ पर भी इत्तफ़ाक़ करती है पाकिस्तान उसकी हमायत करेगा। और दो तरफा ताल्लुकात के हवाले से वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान अफगान ट्रांजिट ट्रेड में सहूलत देने के लिए दो तरफा तिजारत और मौशी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के लिए कोशिशें जारी रखेगा। चेयरमैन अफगान मुफाहमती कौंसिल डॉक्टर अब्दुल्ला ने कहा है कि पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के अमन अमल में बहुत अहम किरदार अदा किया है। अपने दौरे के दूसरे दिन इंस्टीट्यूट ऑफ स्ट्रेटेजिक स्टडीज के ज़ेरे एहतमाम इस्लामाबाद में वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी के हमरा कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि अफगान अमन अमल को सबूताज करने के लिए अभी भी अनासिर सरगर्म हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान को ऐसे अनासिर के खिलाफ मज़ीद ताउन करने की ज़रूरत है। कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए डॉक्टर अब्दुल्ला ने कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में भारी कीमत अदा की है। दोनों मुल्कों के अवाम की खुशहाली एक दूसरे से मुंसलिक है। उन्होंने कहा कि हमें खुशहाली की मंजिल के लिए अवामी और मवासलाती राब्तों को फ़रोग़ देना है। तिजारत और इक़्तिसादी सरगर्मियों के लिए भी अमन की मंजिल हासिल करनी है। अफगान मुफाहमती कौंसिल के चेयरमैन ने कहा कि दोनों मुल्कों को दहशतगर्दी, इंतहा पसंदी समेत मुत्तहिद मुश्तरका चैलेंजेस का सामना रहा है। उन्होंने कहा कि अफगान सरजमीन किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अफगानिस्तान में अमन और इस्तेहकाम पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है। अफगानिस्तान में मुफाहमती अमल की कामयाबी को अपनी कामयाबी समझते हैं। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात का आगाज बहुत अहम कदम है और चेयरमैन अफ़गान मुफाहमती कौंसिल का दौरा पाकिस्तान इस समत में एक अहम पेशरफ्त है। उन्होंने कहा कि आलमी बिरादरी ने पाकिस्तान के मौक़िफ़ को तस्लीम किया है कि अफगान मसला मुज़ाकरात से ही हल होगा। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि अफगानिस्तान के मुस्तक़बिल का फैसला अफगान अवाम ने करना है और अफगानिस्तान में अमन इलाकाई तरक्की के लिए नागुज़ीर है। अमेरिका में सदारती इंतखाबात के हवाले से सियासी सरगर्मियां जारी हैं। पहली सदारती डिबेट में दोनों सियासी जमातों के सदारती उम्मीदवारों ने एक दूसरे के ऊपर जम के वार किए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडेन के दरमियान पहली सदारती डिबेट की तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमेरिका में रवा साल 3 नवंबर को होने वाले सदारती इंतखाबात के लिए सियासी सरगर्मियां अपने जोर पर हैं। दोनों सियासी जमातों के नामजद सदारती उम्मीदवार अपनी इंतखाबी मुहिम में एक दूसरे पर जमकर तनकीद कर रहे हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और उनके सियासी हरीफ साबिक नायब सदर जो बाइडेन के दरमियान नवंबर में होने वाले इंतखाबात से कबल पहले सदारती मुबाहिसे के दौरान तल्ख जुमलों का तबादला हुआ।
جس میں دونوں صدارتی امیدواروں نے ایک دوسرے کی کارکردگی، ساکھ اور صلاحیتوں پر سوال اٹھائے۔ عالمی خبر رساں ایجنسی کے مطابق کلیولینڈ میں ہونے والے پہلے صدارتی مباحثے میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ شاید حالیہ انتخابات کے نتائج کئی مہینوں تک سامنے نہ آئیں، ہمیں ان کا کئی ماہ تک پتہ نہ چلے، میرے خیال میں ان انتخابات کا اختتام اچھا نہیں ہونے جا رہا۔ انہوں نے اپنے حامیوں اور ووٹروں سے اپیل کی کہ وہ انتخابات کے لیے جائیں اور محتاط رہیں۔ جو بائیڈن نے کہا کہ وہ انتخابات کے نتائج کو تسلیم کریں گے، تاہم صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے انتخابی نتائج کو تسلیم کرنے کے حوالے سے سوال کا جواب دینے سے گریز کیا۔ دونوں صدارتی امیدواروں کے مابین پہلا صدارتی مباحثہ اس لحاظ سے بھی منفرد رہا کہ جو بائیڈن کو بیک وقت جارحانہ انداز میں گفتگو کرنے والے اور مباحثے کے اصولوں کی پرواہ نہ کرنے والے سیاسی حریف کا سامنا کرنے کے ساتھ ساتھ ریپبلکن خیالات کے حامل صحافی کرس ویلز کی کمزور ثالثی کو بھی برداشت کرنا پڑا ہے، کیونکہ وہ صدر ٹرمپ سے مباحثے کے اصول پر عمل کروانے میں ناکام رہے۔ جو بائیڈن نے ٹرمپ کو کہا کہ اب تک انہوں نے جو کہا وہ جھوٹ ہے، وہ یہاں ان کے جھوٹ سننے نہیں آئے۔ مباحثے کے دوران جو بائیڈن نے کہا کہ اس مسخرے کے سامنے بات کرنا مشکل ہے۔ انہوں نے کورونا وائرس کے حوالے سے ٹرمپ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ آپ اپنے بازو پر بلیچ کا انجیکشن لگائیں، شاید وہ آپ کو بہتر کر دے گا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے باراک اوباما کے ساتھ بطور نائب صدر تعیناتی کے دوران بائیڈن کے ٹریک ریکارڈ پر بھی سوال اٹھانے کے ساتھ ساتھ تعلیمی کیریئر پر بھی تنقید کی۔ مباحثے کے دوران صدر ٹرمپ زیادہ گفتگو کرنے اور زیادہ بولنے کی طرف مائل رہے اور جو بائیڈن نے مدلل انداز میں اپنی گفتگو جاری رکھی۔ ٹرمپ اپنے مقررہ وقت سے زیادہ طویل گفتگو کرتے اور پھر جو بائیڈن کے جواب کے دوران بھی مداخلت کر کے اپنا موقف بیان کرتے ہوئے یا کوئی جملہ کس دیتے، اور یہ سلسلہ آخری وقت تک جاری رہا۔ زیادہ بولنے کی وجہ سے ٹرمپ اپنے حامیوں کی نظر میں مباحثے پر چھائے رہے، جبکہ ڈیموکریٹس کی نظر میں ٹرمپ نے اپنی قانون توڑنے کی عادت کو برقرار رکھتے ہوئے مباحثے کے اصولوں کو بھی توڑا اور صدارتی منصب کے وقار کی منافی اور نامناسب زبان استعمال کی، جبکہ جو بائیڈن نے رولز کی پابندی کی اور شائستگی سے کام لیا۔ تاہم ایک موقع پر انہوں نے صدر ٹرمپ کو شٹ اپ کہا اور جھوٹے مسخرے جیسے القابات سے پکارا۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صرف $750 ٹیکس ادا کیا ہے، جس کے جواب میں ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ انہوں نے لاکھوں ڈالرز ٹیکس ادا کیا، جس پر مطالبہ کیا گیا کہ وہ اپنے ٹیکس گوشوارے عوام کے سامنے رکھیں، جس پر ٹرمپ نے کہا کہ وہ جلد اپنے ٹیکس ریٹرنز عوام کے سامنے لائیں گے۔ جو بائیڈن نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اسکول ٹیچر سے بھی کم ٹیکس ادا کیا ہے۔ ٹرمپ کی طرف سے ٹیکس گوشواروں کو سامنے لانے کے جواب میں بائیڈن نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ انشاءاللہ کہا۔ ان کے اس انداز کو سوشل میڈیا پر بہت مقبولیت ملی ہے۔ امریکی نشریاتی ادارے کی جانب سے کی جانے والی رائے شماری میں لوگوں کی اکثریت نے 77 سالہ بائیڈن کو فاتح قرار دیا۔ ایک عالمی خبر رساں ایجنسی کے مطابق رائے شماری میں 1039 ممکنہ ووٹرز نے حصہ لیا، جس میں سے 48% رائے دہندگان نے بائیڈن اور 41% نے صدر ٹرمپ کے حق میں فیصلہ دیا۔ پہلا صدارتی مباحثہ کلیولینڈ کے کالج کیمپس میں ہوا، جو 90 منٹ تک جاری رہا۔ دوسرا صدارتی مباحثہ 15 اکتوبر نے دیکھا کہ آن لائن بہت ساری چیزیں ہوئی، تو اور اس طرف ہم بڑھ رہے ہیں، ہم تعلیم کے میدان میں بھی آن لائن بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں، تو اس لیے آپ نے یہ انیشیٹو لیا اور آپ کو مبارک ہو اور اللہ اس کو کامیاب کرے۔ میں آپ سب کو یہاں پہ ویلکم بھی کرتا ہوں، اور ایک خاص وجہ ہے جو میں ویلکم کرتا ہوں، کیونکہ شاکر علی میوزیم جو کہ ہماری یونیورسٹی کا حصہ ہے، یہ بڑے سالوں سے یہاں پہ کوئی ایسا ایونٹ نہیں ہوا تھا، اور میری بڑی شدید خواہش تھی اور ہے کہ ہم شاکر علی میوزیم اور اس کے ساتھ جو PMCA کا ایک چھوٹا سا ادارہ ہے، اس کو ہم ایک کلچرل سینٹر، ایک ہب کے طور پہ بنائیں اس سائڈ آف لاہور میں، اور بڑی خوشی ہے کہ آپ سب لوگ اس ایونٹ کے لیے یہاں پہ تشریف لائے ہیں، اور کچھ تھوڑی سی ریسٹوریشن ہوئی بھی ہے شاکر علی میوزیم کی، تو اگر آپ آئے ہوئے ہیں تو تھوڑا وہ بھی آپ دیکھیں جا کے، بڑا اچھا ہے۔ فلم کے حساب سے میری تو بہت دفعہ سواجیہ سے اس پہ ڈسکشن بھی ہوئی ہے، کوشش بھی کر رہے ہیں کہ پاکستان فلم انسٹیٹیوٹ بنے، اور وہ فلم انسٹیٹیوٹ جو ہے اس میں وہ ساری چیزیں ہیں جو کسی بھی اچھے، بلکہ فوجیہ نے تو ایک اس کے لیے ایک بلو پرنٹ بھی تیار کر لیا ہے، اور اس میں آرکائیوز آبویسلی ایک بہت بڑا حصہ اس کا ہوگا،
کیونکہ ہم نے پرزرو کرنا ہے جو ہمارا ہیریٹیج ہے، اور جو ہمارا فلم ہیریٹیج ہے انفارچونیٹلی مجھے بڑا ڈر ہے کہ بہت سارا فلم ہیریٹیج جو ہے ہمارا ضائع ہو چکا ہے. لیکن بہرحال اس کو صرف جو اس وقت پرابلم ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں ایک سوٹیبل جگہ اس کے لیے نہیں مل رہی. جگہ ہیں کچھ جو ہم آئیڈینٹیفائی کی ہیں جس کے لیے ہم تھوڑا آگے بڑھ رہے ہیں، لیکن جن لوگوں کا گورنمنٹ کے ساتھ واسطہ رہا ان کو پتا ہے کہ چیزیں کنسیو کرنا، سوچنا اور پھر اس کو عمل درآمد کرنے میں جو سسٹم کی رکاوٹیں ہیں وہ بے شمار ہوتی ہیں، لیکن کوشش کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ایک پاکستان فلم انسٹیٹیوٹ بنے گا اور جس میں بہت سارے فلم کے جو ٹیکنیکل ایسپیکٹس ہیں وہ بھی ہوں گے، آرکائیو بھی ہوگی، ایونٹس بھی ہوں گے. ویژن تو یہ ہے کہ فلم فیسٹیولز ہو رہے ہیں، باقی چیزیں ہو رہی ہیں اور پاکستان کی فلم انڈسٹری دوبارہ اس میں ایک ریوائول نظر آ رہا ہے. لیکن میں کیونکہ ہماری عمر بہت زیادہ ہے اور اس لیے ہم نے تو 60s بھی دیکھا ہے، 70s بھی دیکھا ہے، عروج تھا فلم انڈسٹری کو. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ اس وقت ہمیں اس چیز کا احساس نہیں تھا کہ کتنے عروج پہ ہے. ہم اس کو اس طرح ہی لیتے تھے کہ چل جس طرح باقی چیزیں چل رہی ہیں یہ بھی چل رہی ہے، لیکن جب وہ نہیں رہا تو پھر اندازہ ہوا کہ ہم کیا مس کر رہے ہیں. کیونکہ پھر 70s 80s میں آ کے سنیماز کنورٹ ہونا شروع ہو گئے، لوگوں نے سنیما کی جگہ اور عمارتیں بنانی شروع کر دیں، مڈل کلاس نے فلم دیکھنی چھوڑ دی کیونکہ وہاں جانے میں جو مسائل تھے. ہم تو جب کالج میں تھے تو انٹرٹینمنٹ موویز تھیں کہ وہ الفلاح چلے گئے، پلازا چلے گئے، ریگل چلے گئے، کرائم چلے گئے، اور اب وہ چیزیں اس جنریشن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ So بہرحال anyway, we don't have to just look back. We have to look forward and we have to look at what is ahead and we have to. تو انشاءاللہ اس میں ہم پورا اپنا ایفرٹ لگائیں گے اور یہ جو آن لائن کورسز ہیں یہ انشاءاللہ ایک ابتدا ہے اور یہ انتہا نہیں ہے، اس کو آگے لے کے چلیں گے. ہمارے اور بھی بہت سارے چیزیں ہم پلان کر رہے ہیں. انشاءاللہ بھی میئر چلے گئے، اچھا چلے گئے. ابھی میں میئر سے ڈسکس کر رہا تھا، کامران کو تو پتا ہے کہ وہ جو کلب بنا تھا جو کہ بعد میں 3 سال سے بند پڑا ہے اور اربوں روپے کی بلڈنگ ہے اور ہماری خواہش ہے کہ وہاں پہ کوئی چیز بنائیں اسمائن پارک میں جو ہے. میں اگلے دن گیا تھا دیکھنے کے لیے، تو وہاں پر بہت ساری چیزوں کے علاوہ ایک فلم انسٹیٹیوٹ بھی بن سکتا ہے. بہرحال تو انشاءاللہ بہت سارا وعدہ نہیں کرنا چاہیے کیونکہ جب تک تکمیل نہ ہو جائے تب تک. لیکن آپ کو پھر فیصلہ بہت مبارک ہے. تھینک یو آل فار کمنگ، اور جو لوگ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں ان کی بھی بہت مہربانی. تھینک یو ویری مچ. وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود لاہور میں شاکر علی میوزیم میں آن لائن فلم پروڈکشن کی افتتاحی تقریب سے خطاب کر رہے تھے اور پاکستانی فلم صنعت کے حوالے سے انہوں نے بات کی. کہا کہ جدید تقاضوں سے ہم آہنگ کرنے کے لیے تربیتی ورکشاپس کا انعقاد کیا گیا ہے جو کہ خوش آئند ہے. وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود اس حوالے سے اظہار خیال کر رہے تھے. افتتاحی تقریب سے انہوں نے خطاب کیا اور فلم انڈسٹری کی ترقی کے حوالے سے کیے گئے اقدامات پر بھی انہوں نے بات کی ہے. اسی کے ساتھ ہی پاکستان ٹیلی ویژن نیوز سے فی الحال اتنا ہی. Indian occupation forces have used brute force, including pellet guns, against peaceful protesters, extrajudicially murdered hundreds of innocent young Kashmiris in fake encounters. The Kashmiri media and those daring to raise their voice are being systematically harassed. The international community must investigate these grave violations. Changing demographic structure of occupied territory is a war crime. Pakistan has always called for a peaceful solution. To reach this end, India must ascend the measures
it has instituted since 5th August 2019. The brave Kashmiri people will never submit to Indian occupation and oppression. The government and people of Pakistan are committed to standing by and supporting the Kashmiri brothers and sisters in the legitimate struggle for self-determination. Kashmir has been rightly described as a nuclear flashpoint. हक सच की बालादस्ती के सहाफती दावे बहुत, लेकिन मेरा आपसे एक ही बात है, सहाफत और सियासत की इंतहा पसंदी से पार, तामीरी तनकीद, बेबाक तज़किये। 3 दिहाइयों के सहाफती सफर में रहा यही मेरा असूल, यही है मेरा दस्तूर। शाहराहे दस्तूर देखिए हर जुमा से इतवार रात 8:05 पर सिर्फ PTV न्यूज पर। दीन इस्लाम ज़ाब्ता-ए हयात है। दीन इस्लाम अमन और सलामती का रास्ता है। जरा सा गौर व फहम हमें इस रास्ते का मुसाफिर बना सकता है और दीन इस्लाम के अहकामात को हमें समझा सकता है। सिर्फ PTV न्यूज पर। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بدگمانی سے بچتے رہو کیونکہ بدگمانی سب سے جھوٹی بات ہے، اور لوگوں کے رازوں کی قرید نہ کیا کرو اور نہ لوگوں کی نجی گفتگو کو کان لگا کر سنو، آپس میں دشمنی پیدا نہ کرو بلکہ بھائی بھائی بن کر رہو۔ भारतीय
हुकूमत की जानिब से मुसलसल हिरासत किए जाने पर इंसानी हकूक की आलमी तंजीम ने अपने दफातर बंद कर दिए हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल के डायरेक्टर का कहना है कि भारत देहरी फसादात कश्मीर में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों पर आवाज बंद करना चाहता है। दूसरी तरफ भारतीय अदालत ने बाबरी मस्जिद गिराने वाले 32 मुल्जिमान को रिहा कर दिया है। आइए इस हवाले से जानते हैं ये तफसीलात। इंसानी हकूक की आलमी तंजीम एमनेस्टी इंटरनेशनल ने ऐलान किया है कि भारत में आलमी तंजीम का ऑपरेशन बंद किया जा रहा है और भारतीय हुकूमत के इंतकामी इकदाम की वजह से दफातर बंद कर दिए हैं, क्योंकि हमें जबरदस्त हिरासा किया जा रहा है और भारतीय हुकूमत दहली फसादात और भारत के गैर कानूनी कब्जे वाले कश्मीर में अपने मजालिम के खिलाफ आवाजें दबाने की कोशिश कर रही है। एमनेस्टी इंटरनेशनल का कहना है कि भारत की हुकूमत की जानिब से हमें निशाना बनाया जा रहा है, जिसकी वजह से वो भारत में अपने दफातर बंद करने पर मजबूर हैं। भारतीय हुकूमत इंसानी हकूक की तंजीमों के खिलाफ मुहिम चला रही है। भारत में एमनेस्टी इंटरनेशनल के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अविनाश कुमार का कहना है कि एमनेस्टी इंटरनेशनल के बैंक अकाउंट मुंजमद कर दिए गए हैं और उन्हें अपने तमाम मुलाजमीन को फारिग करके मुल्क में जारी अपना तमाम काम रोकना पड़ा है। उन्होंने कहा, हमें भारतीय हुकूमत की तरफ से बेमिसाल हिरासानी का सामना है, जिसमें मुनज़्ज़म तरीके से होने वाले हमले शामिल हैं। इस सब की वजह हमारा इंसानी हकूक के लिए काम है और साफ बात यह है कि हुकूमत हमारे सवालात के जवाब नहीं देना चाहती है, चाहे वो दहली फसादात में हमारी तहकीकात हों या मकबूजा कश्मीर में नहते लोगों पर इसके जबरो इस्तबदाद के खिलाफ आवाज। भारतीय हुकूमत हमारी आवाजें दबाने के दर पे है। गुज़िश्ता माह एमनेस्टी इंटरनेशनल ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया था कि भारतीय हुकूमत की आशीर्वाद से दिल्ली पुलिस ने फरवरी में होने वाले फसादात के दौरान इंसानी हकूक की भरपूर अंदाज में खिलाफ वर्जी की है। रवां साल अगस्त में एमनेस्टी इंटरनेशनल ने गैर कानूनी तौर पर मकबूजा कश्मीर में भारतीय मुजालिम के 1 साल मुकम्मल होने पर भारतीय हुकूमत पर जोर दिया था कि मकबूजा कश्मीर में हिरासत में लिए गए सियासी रहनुमा, कारकुन और सहाफियों को रिहा करे। भारतीय हुकूमत ने अब तक आलमी तंजीम के उठाए हुए सवालात पर कोई रद्द अमल नहीं दिया। आलमी हकूक की 15 तंजीमों ने भारतीय हुकूमत के इस इकदाम की मजम्मत की है और भारत में सियासी समाजी हलकों की तरफ से भारत हुकूमत के इस फैसले को तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। दूसरी तरफ भारत की अदालत ने इंसाफ की धज्जियां उड़ाते हुए बाबरी मस्जिद की शहादत के तमाम 32 मुजरिम बरी कर दिए हैं। पाकिस्तान ने फैसले को शर्मनाक करार दिया है। तर्जुमान दफ्तर खारजा जाहिद हफीज चौधरी के मुताबिक फैसले से भारत समेत दुनिया भर के मुसलमानों की दिल आजारी हुई है। इस मुजरिमाना फेल का फैसला करने में तकरीबन 3 दहाइयां लग गईं, जिसे टेलीविजन चैनल पर बराह रास्त दिखाया गया था। हिंदुत्व से मुतासरा भारतीय अदालत इंसाफ की फराहमी में बुरी तरह नाकाम हो गई है। मस्जिद के इन्हदाम के नतीजे में बीजेपी की ज़ेर क़यादत फिरका वाराना तशद्दुद के नतीजे में हजारों अफराद हलाक हुए थे। अगर नाम नेहाद बड़ी जमहूरियत में थोड़ा सा भी इंसाफ होता तो सरेआम मुजरिमाना फेल पर फख्र करने वाले कभी आज़ाद नहीं हो सकते थे। तफसील के मुताबिक भारतीय शहर लखनऊ की खुसूसी अदालत में 28 साल से जारी मुकदमे में अयोध्या में शहीद होने वाले बाबरी मस्जिद के मुकदमे का फैसला सुना दिया गया है। मुल्जमान में भारत में इंतहा पसंद जमात बीजेपी के शरीक बानी और साबिक नायब वजीर आजम लाल कृष्ण अडवाणी, साबिक मरकजी वुज़रा मुरली मनोहर जोशी, उमा भारती और उत्तर प्रदेश के साबिक वजीर आला कल्याण सिंह समेत कई सीनियर सियासतदान शामिल थे, जिन्हें मुकदमे से बरी कर दिया गया है। लखनऊ की खुसूसी अदालत के जज एस के यादव ने अपने फैसले में दावा किया है कि मस्जिद को किसी मनसूबाबंदी के तहत शहीद नहीं किया गया और न ही मुकदमे में नामजद मुलजिमों के खिलाफ सबूत फराहम किए गए। लाल कृष्ण अडवाणी ने राष्ट्रीय सेवक संघ आरएसएस के साथ मिलकर 1992 में बाबरी मस्जिद के खिलाफ हिंदू राय आमा को भड़काने के लिए रथ यात्रा की थी, जिसके बाद यहूदिया में लाखों हिंदू इंतहा पसंदों ने 6 दिसंबर 1992 में बाबरी मस्जिद को शहीद कर दिया था। बाबरी मस्जिद 500 साल पहले मुगल बादशाह ज़हीरुद्दीन बाबर के दौर में तामीर की गई थी। कोरोना वायरस के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा के आला सतह के इजलास से खिताब करते हुए वजीर आजम इमरान खान ने कहा है कि इस वक्त तक कोई महफूज नहीं जब तक कि सब महफूज ना हो। दुनिया भर में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 34 मिलियन से तजावुज कर चुकी है और 1 मिलियन से ज्यादा अफराद वो हैं जो कि हलाक हो चुके हैं। आइए इस हवाले से देखते हैं ये स्पेशल रिपोर्ट। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कोरोना वबा के तनाज़ुर में अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम तरक्की के लिए सरमाए की फराहमी से मुताल्लिक इजलास से खिताब करते हुए कहा कि सन 1930 की इक़्तिसादी कसाद बाज़ारी के बाद अब हमें इस आलमी वबा के सबब सबसे बड़े मुआशी बहरान का सामना है और कोरोना की कसाद बाज़ारी के असरात दहाइयों तक कायम रहेंगे।
انہوں نے امیر ممالک سے مطالبہ کیا کہ کورونا بحران سے متاثرہ ترقی پذیر ممالک کے لیے قرضوں کی واپسی میں نرمی کے پروگرام میں 1 سال کی مزید توسیع کریں اور غریب ممالک کے لیے $500 ارب کا فنڈ قائم کریں۔ ترقی کے لیے سرمایہ کی فراہمی سے متعلق اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے موقع پر سربراہ اجلاس سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب میں عمران خان نے کہا کہ قرضوں کی واپسی میں نرمی ترقی پذیر ملکوں کی اقتصادی بحالی کی ضمانت ہے اور سب سے تیز اور مؤثر طریقہ ہے۔ ترقی پذیر ممالک کے لیے قرضوں کی واپسی میں نرمی کا عالمی اقدام وزیر اعظم عمران خان نے اپریل میں شروع کیا، جسے عالمی سطح پر پذیرائی ملی اور G20 ممالک نے قرضوں کی واپسی 1 سال کے لیے ملتوی کر دی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان سمارٹ لاک ڈاؤن کی حکمت عملی کے ذریعے کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے میں کامیاب رہا، تاہم اس وقت تک کوئی محفوظ نہیں ہے جب تک سب محفوظ نہ ہوں۔ انہوں نے ترقی پذیر ممالک کی معاشی بحالی کے لیے 3 اہم تجاویز پیش کیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ پاکستان نے مشکل مالی حالات کے باوجود $8 ارب کا ریلیف پیکج دیا تاکہ غریبوں کی مدد کی جا سکے اور معیشت کا پہیہ بھی چلتا رہے۔ انہوں نے ترقی پذیر ممالک کی معاشی بحالی کے لیے عالمی انفراسٹرکچر فنڈ کے قیام پر زور دیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے امید ظاہر کی کہ انسداد کورونا ویکسین جلد تیار ہو جائے گی، تاہم یہ ویکسین سب کی پہنچ میں ہونی چاہیے۔ دنیا بھر میں کورونا سے متاثر ہونے والے مریضوں کی تعداد 34 ملین سے تجاوز کر چکی ہے اور اس عالمی وبا کی وجہ سے 10 لاکھ سے زیادہ لوگ زندگی کی بازی ہار چکے ہیں۔ کورونا سے متاثرہ مریضوں میں سے 25 ملین سے زیادہ مریض صحت یاب ہوئے اور 66,000 کے لگ بھگ مریض اس وقت پوری دنیا میں تشویشناک حالت میں ہیں۔ کورونا سے ہونے والی یومیہ اموات کی تعداد 8,500 سے تجاوز کر چکی ہے اور یومیہ نئے مریضوں کی تعداد میں 3 لاکھ سے زیادہ کا اضافہ ہو رہا ہے۔ کورونا کے مریضوں کی تعداد اور موت کے حوالے سے امریکہ دنیا میں سب سے آگے ہے۔ یہاں مریضوں کی تعداد 75 لاکھ کے قریب ہے اور اموات کی تعداد 2,10,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ امریکہ میں 47 لاکھ سے زیادہ مریض صحت یاب ہو چکے ہیں اور اس وقت 25 لاکھ سے زیادہ ایکٹیو کیسز موجود ہیں، جن میں سے 14,000 سے زیادہ کورونا مریض تشویشناک حالت میں ہیں۔ یہاں لگ بھگ 11 کروڑ لوگوں کے کورونا ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ مریضوں کی تعداد کے حوالے سے بھارت دوسرے نمبر پر ہے۔ یہاں کورونا سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 63 لاکھ سے تجاوز کر چکی ہے اور لگ بھگ 1 لاکھ لوگ موت کے منہ میں جا چکے ہیں۔ بھارت میں 53 لاکھ متاثرہ مریض صحت یاب ہوئے اور یہاں 9,000 کے قریب مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ بھارت میں 7.5 کروڑ لوگوں کے کورونا ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ مریضوں کی تعداد کے حوالے سے برازیل تیسرے نمبر پر ہے اور کورونا کی اموات کے حوالے سے دوسرے نمبر پر ہے۔ یہاں مریضوں کی تعداد 48 لاکھ سے زیادہ ہے اور لگ بھگ 1.5 لاکھ کورونا مریض ہلاک ہو چکے ہیں۔ برازیل میں 8,000 سے زیادہ مریضوں کی حالت انتہائی تشویشناک ہے۔ یہاں 1 کروڑ 80 لاکھ لوگوں کے کورونا ٹیسٹ کیے گئے۔ کورونا مریضوں کی تعداد کے حوالے سے روس چوتھے نمبر پر ہے۔ یہاں مریضوں کی تعداد لگ بھگ 12 لاکھ ہے، جن میں سے 20,000 سے زیادہ لوگ ہلاک ہوئے۔ 10 لاکھ کے قریب لوگ صحت یاب ہو چکے ہیں اور یہاں ایکٹیو کیسز کی تعداد لگ بھگ 2 لاکھ ہے۔ روس میں 2300 کے قریب مریض تشویشناک حالت میں ہیں۔ یہاں 4 کروڑ 60 لاکھ لوگوں کے کورونا ٹیسٹ کیے گئے۔ مریضوں کی تعداد کے حوالے سے کولمبیا 5ویں نمبر پر ہے۔ یہاں مریضوں کی تعداد 8,30,000 سے زیادہ ہے اور 26,000 کے قریب مریض ہلاک ہو چکے ہیں۔ کولمبیا میں 7.5 لاکھ مریض صحت یاب ہوئے جبکہ 2,200 سے زیادہ مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ یہاں 37 لاکھ لوگوں کے کورونا ٹیسٹ کیے گئے۔ اس وقت پوری دنیا میں صرف 11 ممالک اور جزائر ایسے ہیں جو کورونا کی وبا سے محفوظ ہیں۔ یمن میں گزشتہ 5 سال سے ایک دوسرے کے خلاف نبرد آزما رہنے والے جنگجو گروہ نے ایک دوسرے کے قیدیوں کے تبادلے پر رضامندی ظاہر کر دی ہے۔ سعودی اتحاد نے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں یہ اسپیشل رپورٹ۔ اقوام متحدہ کے نمائندہ خصوصی برائے یمن نے رواں ہفتے اعلان کیا ہے کہ یمن میں جنگجو گروہ آپس میں قیدیوں کے تبادلے پر رضامند ہو گئے ہیں اور گزشتہ 5 سال سے جاری خانہ جنگی کے خاتمے اور اس خانہ جنگی کے سیاسی حل کے لیے یہ عمل مثبت پیش رفت ہے، جس سے یہاں جنگ بندی کے لیے راہ ہموار ہو گئی ہے۔ اقوام متحدہ کے خصوصی نمائندہ برائے یمن مارٹن کا کہنا ہے کہ یمن میں مخالف جنگجو گروہ آپس میں 1081 قیدیوں کا تبادلہ کریں گے، جن میں سے 15 سعودی شہری بھی شامل ہیں۔
قیدیوں کے اس تبادلے سے امید کی جا رہی ہے کہ امن مذاکرات بھی بحال ہو جائیں گے۔ مارٹن کا کہنا ہے کہ قیدیوں کے باہمی تبادلے کے حوالے سے وقت اور جگہ کا تعین ہونا باقی ہے، اور اس حوالے سے سارے اقدامات کرنا ہلال احمر کی عالمی کمیٹی کی ذمہ داری ہے، جو دونوں فریقین کے مابین قیدیوں کے تبادلے سے متعلق سارے انتظامات کا اہتمام کرے گی۔ یمن سے متعلق معاملات کے لیے اقوام متحدہ کے نمائندہ خصوصی کا کہنا ہے کہ ہماری کوشش ہے یہاں خانہ جنگی بند ہو اور اس مسئلے کو سیاسی مذاکرات کے ذریعے حل کیا جائے، کیونکہ اس خانہ جنگی کے سبب یہاں لاکھوں لوگ لقمہ اجل بن چکے ہیں، اور اقوام متحدہ نے یہاں قحط سے بڑے انسانی المیہ کے پیدا ہونے کے اندیشے کا اظہار کیا ہے، کیونکہ یہاں لاکھوں لوگ بھوک اور افلاس کے بحران سے دوچار ہیں۔ مارٹن کا کہنا ہے کہ اس معاہدے سے یہاں ایئرپورٹس اور بندرگاہیں کھولنے کے اقدامات بھی کیے جائیں گے۔ حوثی قبائل کی طرف سے قیدیوں کی رہائی کمیٹی کے نمائندے عبد القادر المرتضیٰ کا کہنا ہے کہ ہماری تحریک 400 لوگوں کو رہا کرے گی، جن میں سے 15 سعودی شہری اور 4 سوڈانی شہری شامل ہوں گے، جبکہ حکومتی اتحاد 681 حوثی جنگجو کو رہا کرے گا۔ دسمبر سن 2008 میں اسٹاک ہوم میں امن مذاکرات کے بعد قیدیوں کا تبادلہ امن کی طرف ایک مثبت اور اہم پیش رفت ہے۔ مشرق وسطی میں ہلال احمر کی عالمی کمیٹی کے ڈائریکٹر فیبریزیو نے جنگجو گروہوں سے مطالبہ کیا ہے کہ جلد از جلد اس رہائی کے معاہدے پر عمل کرنے کے لیے تحفظ کی ضمانت دیں تاکہ اس تبادلے کے معاہدے پر عمل درآمد ہو سکے۔ سن 2018 میں یمن کے حکومتی اتحاد اور حوثی تحریک نے 15,000 قیدیوں کے تبادلے کا معاہدہ کیا تھا، لیکن اس معاہدے پر دونوں اطراف سے مکمل طور پر عمل درآمد نہیں کیا گیا تھا۔ سعودی اتحاد کے ترجمان ترکی المالکی نے ریاض میں صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے اس فیصلے کا خیر مقدم کیا ہے۔ سعودی اتحاد کے ترجمان نے اقوام متحدہ کے نمائندہ خصوصی برائے یمن اور ہلال احمر کی عالمی کمیٹی کے کردار کو سراہتے ہوئے کہا، اس معاہدے کو پائے تکمیل تک پہنچانے میں دونوں کا کردار نہایت اہمیت کا حامل ہے۔ یمن میں خانہ جنگی کا آغاز سن 2014 میں ہوا تھا، اور سن 2015 میں سعودی عرب کی طرف سے بنائے گئے اتحاد نے یہاں مداخلت کرتے ہوئے صدر عبد الرباح منصور ہادی کی حکومت کو سہارا دیا اور اسے مضبوط بنانے میں مدد فراہم کی۔ سیکیورٹی کونسل میں دنیا کی بڑی طاقتوں کی عالمی وبا کے حوالے سے ایک دوسرے پر تنقید کے پیش نظر اقوام متحدہ کے جنرل سیکریٹری نے خبردار کیا ہے کہ اگر وبا کی طرح موسمیاتی تبدیلیوں کے چیلنج کو بھی نظر انداز کیا گیا تو مجھے بہت خوف آ رہا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس حوالے سے یہ تفصیلی رپورٹ۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں امریکہ، چین اور روس کی عالمی وبا کے حوالے سے ایک دوسرے پر تنقید اور چپقلش دیکھتے ہوئے اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتیریز نے خبردار کیا ہے کہ اگر موسمیاتی تبدیلیوں کے چیلنج کو بھی عالمی وبا کی طرح نہ چاقی اور نہ اتفاقی سے حل کرنے کی کوشش کی گئی تو میں اس حوالے سے سخت خوف زدہ ہوں۔ گوتیریز نے کہا کہ کورونا سے 10 لاکھ لوگ لقمہ اجل بن چکے ہیں، عالمی وبا بے قابو ہو چکی ہے جس سے 30 ملین سے زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ عالمی سطح پر تعاون، اتحاد، اتفاق اور چیلنجز سے نمٹنے کی تیاریوں میں کمی کی وجہ سے ایسا ہوا ہے۔ سلامتی کونسل کے 15 رکنی ورچوئل اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے سیکریٹری جنرل نے کہا کہ عالمی وبا عالمی تعاون کا امتحان تھا جس میں ہم بری طرح ناکام ہو چکے ہیں۔ کورونا عالمی وبا کے حوالے سے منعقدہ سلامتی کونسل کے ورچوئل اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے روس کے وزیر خارجہ سرگئی لاروف اور چینی سفارتکار وانگ جی نے امریکہ پر ڈھکے چھپے الفاظ میں ضربیں لگائیں، جس کے جواب میں اقوام متحدہ میں امریکی سفارتکار کیلی کرافٹ نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ آپ دونوں احساس کریں، آج کے اس اجلاس میں ہماری بحث پر مجھے عجیب حیرانی اور تکلیف ہو رہی ہے، کیونکہ یہاں اراکین وبا جیسے حساس مسئلے کو چھوڑ کر ایک دوسرے کے ساتھ ذاتی اور سیاسی مسائل پر بحث کر رہے ہیں۔ روسی وزیر خارجہ نے بغیر کسی ملک کا نام لیے کہا کہ کوئی شک نہیں ہے کہ عالمی وبا نے ممالک کے درمیان اختلافات کو مزید گہرا کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کچھ ممالک اس صورتحال کو اپنے چھوٹے چھوٹے مفادات کے لیے استعمال کرتے ہوئے اپنے مخالف اور مقابل کے ساتھ حساب برابر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس اجلاس میں چین اور امریکہ کے مابین عرصے سے بڑھتے تناؤ پر بڑی لے دے ہوئی، جس میں امریکہ نے الزام لگایا کہ بیجنگ واشنگٹن کی روایتی لیڈرشپ کے لیے چیلنجز کھڑے کر رہا ہے اور دنیا میں کثیر جہتی اختیارات حاصل کرنے کا خواہاں ہے۔
हालांकि चीनी सिफारतकार ने कहा है कि आलमी ताकतों को एक दूसरे के साथ रवाबित और ताउन बढ़ाना चाहिए, क्योंकि बड़े ममालिक की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो सर्द जंग की जहनीत को मुस्तरद करें और बनी नौ इंसान के मुस्तकबिल पर नजर रखें और मुत्तहिद होकर मसाइल को कंट्रोल करें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इल्जाम लगाया कि चीन की वजह से आलमी वबा की सूरत हाल भयानक हुई है, जबकि चीन ने इल्जाम मुस्तरद कर दिया है। अमरीकी सफीर ने इस इजलास में इल्जाम को दोहराया, लेकिन चीन के अक़वाम मुत्तहिदा में मंदूब ज़ैंग जुन ने इल्जामात मुस्तरद करते हुए कहा कि बहुत हो चुकी, आपने दुनिया के लिए बहुत से मसाइल पैदा किए हैं। रूस में होने वाली कसीरुल कौमी फौजी मशकों का इख्तिताम हो गया है। पाक फौज के दस्ते ने भी इन मशकों में भरपूर हिस्सा लिया। कॉकसिस 2020 फौजी मशकें एक हफ्ते तक जारी रहीं। आइए इस हवाले से देखते हैं ये स्पेशल रिपोर्ट। रूस में होने वाली कसीरुल कौमी फौजी मशकों कफकाज 2020 का इनेकाद रूस के जनूबी शहर आस्त्रखान में किया गया। इन फौजी मशकों में पाकिस्तान, चीन, रूस, आर्मीनिया, बेलारूस, म्यांमार और ईरान समेत दीगर ममालिक की मुसल्लह फौज ने शिरकत की। कसीरुल कौमी फौजी मशकों की क़यादत रूसी जनरल वैलेरी गेरासिमोव ने की और ये मशकें रूस के जनूब में वाक़ फायरिंग रेंजेस और एयर फील्ड्स में की गईं। रूसी वज़ारत दिफा के मुताबिक इन मशकों में पाकिस्तान, चीन, बेलारूस, म्यांमार, आर्मीनिया के 1000 फौजियों ने शिरकत की, जबकि आज़रबाईजान, इंडोनेशिया, ईरान, काज़ाकिस्तान, ताजिकिस्तान और श्रीलंका इन मशकों में मुबस्सिर के तौर पर शरीक हुए। रूस का कहना है कि हमारे 80,000 फौजी, रूसी मिसाइल डिफेंस सिस्टम, रूस गार्ड्स और बहरी दस्तों ने इन मशकों में हिस्सा लिया और इन फौजी मशकों में 250 टैंक्स, 450 फौजी गाड़ियों और 200 तोपखाने के यूनिट्स ने हिस्सा लिया। पाकिस्तान की मुसल्लह फौज के दस्ते ने कफकाज फौजी मशकों में शिरकत की। DGISPR ने अपने ट्विटर पर लिखा कि इन मशकों में शरीक फौजी दस्तों की सलाहियतों को 2 मरहलों में जांचा गया और ऐसी फौजी मशकों से शुरका को एक दूसरे के तजर्बात से मुस्तफीद होने का मौका मिलता है। मशकों में शरीक दस्ते जदीद फौजी साजो सामान के साथ इन मशकों में शरीक हुए, जहां उन्होंने वॉर गेम्स और मुश्तरका तरबियत के साथ साथ जदीद मिलिट्री टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करने, कॉम्बैट स्पोर्ट यूनिट का हिस्सा बनने जैसी सलाहियतों का मुजाहरा किया। भारत ने आखिरी लम्हात में कसीरुल कौमी मशकों में शिरकत से राह फरार इख्तियार कर ली। अगस्त के आखिर तक भारत कफकाज मशकों में शिरकत के लिए तैयार था, ताहम अब इसके भागने की वजह चीन का सरहदी तनाज़ा बताया जा रहा है। भारत की जानिब से राह फरार इख्तियार करने को तंग नजरी और बचगाना ज़हनियत से ताबीर किया जा रहा है। रूस में कसीरुल कौमी फौजी मशकें एक हफ्ते तक जारी रहने के बाद खत्म हो गईं। इख्तितामी तकरीब में वज़ीर दिफा परवेज खटक ने आस्त्रखान में फौजी मशकों का मुशाहिदा किया। चीफ ऑफ लॉजिस्टिक स्टाफ लेफ्टिनेंट जनरल अजहर सौले अब्बासी भी इनके हमराह थे। वज़ीर दिफा ने फौजी मशकों में शरीक पाकिस्तानी और चीनी दस्तों से मुलाकात की। मशकों में शरीक मुख्तलिफ ममालिक के मंदूबीन भी इस मौके पर मौजूद थे। कोरोना की वबा के सबब ताखीर का शिकार हुआ बीजिंग ऑटो शो शुरू हो चुका है। चीन दुनिया की कारों की सबसे बड़ी मार्केट है और इसकी ऑटो मार्केट आलमी वबा के असरात से निकलकर दोबारा संभलना शुरू हो गई है। आइए इस हवाले से आपके साथ ये रिपोर्ट शेयर करते हैं। कोरोना आलमी वबा की वजह से 5 महीने की ताखीर के बाद बीजिंग में आलमी ऑटो शो शुरू हो गया है, जो 5 अक्टूबर तक जारी रहेगा। चीन दुनिया में कारों की सबसे बड़ी मार्केट है और हालिया कोरोना वबा की पाबंदियों और कारोबारी बंदिशों के बाद इस सनत की रौनकें बहाल होना शुरू हो चुकी हैं। इस ऑटो शो में आए लोगों का ख्याल है कि इस ऑटो शो के इनेकाद से दुनिया की सबसे बड़ी ऑटो मार्केट में कारोबार की बहाली यकीनन एक खुशखबरी है। बीजिंग ऑटो शो मुल्क में इक्तसादी सरगर्मियों की इब्तदा है, क्योंकि कोरोना की वजह से यहां सारी कारोबारी और इक्तसादी सरगर्मियां मअतल हो गई थीं, जो अब बहाल होना शुरू हो चुकी हैं।
सनती बंदिशों की वजह से इस मर्तबा के ऑटो शो में नए मॉडल्स की तादाद कम है और गैर यकीनी सूरत हाल की वजह से लोग भी कलील तादाद में शरीक हैं, क्योंकि सनत की बहाली के हवाले से लोग अभी भी कदरे शुकूक व शुबहात का शिकार हैं। बीजिंग ऑटो शो में आए लोगों की अक्सरियत बिजली से चलने वाली कारों में ज्यादा दिलचस्पी ले रही है और इस नई टेक्नोलॉजी की हामिल कारों में सरमायाकारी करने की तरफ माइल नजर आती है। वबा के बाद चीन में कारों की फरोख्त में इजाफे का रुझान यकीनन एक अच्छा शगुन है। जैसा कि पिछले साल की निस्बत इस साल अगस्त में यहां 11.6% ज्यादा कारें फरोख्त हुई हैं। जापान से वीडियो लिंक के जरिए कॉन्फ्रेंस में शरीक निसान मोटर कंपनी के चीफ एग्जीक्यूटिव मेकोटा युचिडा का कहना है कि वबा के बाद चीन में ऑटो सनत की बहाली काबिले रश्क है। उन्होंने कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि निसान का कारोबार चीन में बहाली की तरफ गामजन है। फरवरी में वबा की वजह से होने वाले लॉकडाउन की वजह से चीन में कारों की फरोख्त में 79% कमी हुई थी और गुज़श्ता 5 महीनों से यहां कारों की फरोख्त में मुसलसल इजाफा देखने को मिल रहा है। इस मर्तबा बीजिंग ऑटो शो में 785 कारें नुमाइश के लिए रखी गई हैं, जिनमें से 82 वर्ल्ड प्रीमियर व्हीकल्स, 36 कॉन्सेप्ट कार्स और 160 जदीद तवानाई से चलने वाली कारें हैं, जो जदीद टेक्नोलॉजी और जिद्दत से मुज़य्यन होने के साथ साथ इस सनत के लिए एक इनकलाब की मुतरादिफ हैं। फैंगिंग बिजली से चलने वाली गाड़ियां बनाने वाली कंपनी ने इस ऑटो शो में ड्रोन नुमाई गाड़ी नुमाइश के लिए खड़ी की है, जो कम ऊंचाई तक परवाज करने की सलाहियत रखती है। चाइनीज ऑटो मैन्युफैक्चरर्स कंपनी कोरोस ने इस ऑटो शो में माइलस्टोन के नाम से एक कॉन्सेप्ट कार भी नुमाइश के लिए रखी है। यहां 147 कारें ऐसी हैं जो जदीद तवानाई से चलती हैं और इनको चीन में बनाया गया है। यहां 14 कारें ऐसी हैं जो पहली मर्तबा किसी नुमाइश में पेश की गई हैं और ये मुख्तलिफ ममालिक की कंपनियों ने मिलकर बनाई हैं। सो व्यूअर्स, ये थी आज की एपिसोड। उम्मीद करती हूँ आज का प्रोग्राम आपने बहुत पसंद किया होगा। हमें अपने फीडबैक से आगाह करना ना भूलिएगा। हमारा ईमेल एड्रेस है worldview@ptv.com.pk। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट वीक फिर मुलाकात होगी आपसे। अल्लाह हाफिज।